1 बजे एक छोटा सा गांव रामपुर, और इसी गांव के बाजार में एक चालाक ताजिर रमेश था, जो ऐसी होशियारी से लोगों को धोखा देता कि किसी को जरा भी शक न होता। सभी लोग समझते थे कि वो बहुत ईमानदार है, लेकिन क्या चालाकी हमेशा चलती है? आइए देखते हैं इसका अंजाम क्या होता है। आइए आइए, ताजा ताजा मीठे आम ले जाएं। 1 किलो सिर्फ इसी रुपए। रमेश भाई, इतनी कीमत क्यों माँ? अरे भाई, ये आम शहर से लाया हूँ, बिल्कुल खास हैं, इसीलिए तो कीमत ज्यादा है। काका काका, मुझे एक आम दे दो ना। लो लो, लेकिन पैसे देने होंगे। हाँ, पैसे लाया हूँ, ये लो। आप आम लेंगे या दादाजी? ये कुछ कम नहीं होगा? कम नहीं, लेकिन 1-1 बजे पेशकश है। पेशकश क्या है? क्या पेशकश है रमेश? ये ठीक है, अगर आप 2 किलो आम खरीदते हैं तो आपको 1 किलो मुफ्त मिलता है। यार, ये सच है? हाँ, मैं उसके बारे में झूठ क्यों बोलूंगा। वाह, तो ये वाकई जबरदस्त ऑफर है। हाँ, मैं भी देख रहा हूँ। अच्छा, फिर मुझे 2 किलो आम दे दो। हाँ हाँ, फिर मैं भी उसके साथ 1 किलो लेकर जाऊंगा। अच्छा ठीक है, जो सोचा था वही हो रहा है। लो लो, वापसी में खराब आम भी ले लो। रमीदा, आम कितने के हैं? 1 किलो सिर्फ उसी रुपए है। ये कुछ कम नहीं होगा? 70 रुपए में ना दें? नहीं भाई, लेकिन एक ऑफर है, 2 किलो खरीदें 1 किलो मुफ्त पाए। फिर ये बहुत मुनाफा है। ठीक है, इसे आजमाएं। अगली बार भी मुझे दे देना। रमेश ने भी यही किया, कुछ खराब आमों को अच्छे आमों में मिला दिया। हाँ भाई, आज तो देख रही हूँ पूरी टोकरी खाली है। क्या सब कुछ बिक गया? हाँ, सब कुछ बिक गया, इसीलिए। लेकिन इतने आम तुमने बेच दिए, ये कैसे किया? बस अकल से काम लिया और सब कुछ बेच आया बेगम। अकल से? ऐसी क्या अकलमंदी की कि सब कुछ ही बिक गया? बस सबको ऑफर दे दी, कहा कि 2 किलो आम लो तो 1 किलो फ्री, और ये सुनते ही सब लोग दौड़ते हुए आ गए। अच्छा, अब समझ गई। लेकिन उनमें जो कुछ सड़े हुए थे, उनका क्या किया? इन तमाम चीजों को भी उन्हीं के साथ ही फरोख्त कर दिया गया था। वाकई? तो लोगों ने कुछ नहीं कहा? अरे भाई, अगर समझ जाते तो। मैंने अच्छे आमों के साथ खराब आम मिला दिए थे, कोई समझ ही नहीं सकता। लेकिन तुम इस तरह लोगों को धोखा क्यों दे रहे हो? अरे ये कारोबार है, थोड़ी सी चालाकी न करो तो फायदा कैसे होगा। लेकिन गलत तरीके से आया हुआ पैसा ज्यादा दिन नहीं टिकता। अरे तुम कुछ समझते ही नहीं, ये सब छोड़ो और देखो मैंने कितने पैसे कमाए हैं। अरे रमेश, जिस तरह तुम कारोबार कर रहे हो, इससे तो लोग जरूर धोखा खाएंगे। अरे बेवकूफ, कारोबार करने के लिए थोड़ी सी चालाकी चाहिए, समझ गए? यहाँ असल चीज तो फायदा है। लेकिन अगर एतबार ही जाता रहा तो? अरे छोड़ो, इस सब से कुछ नहीं होता। लोग कितने दिन याद रखेंगे, कल देखना सब फिर वापस आ जाएंगे। लेकिन भाई, एक बात सुन ले, ज्यादा चालाकी ना कर, वरना बाद में पछताना पड़ेगा। रमेश दा, कल जो आम थे वो कुछ खास अच्छे नहीं थे। अरे आज वाले ले लो, आज खास आम है। सच में? हाँ भाई हाँ, अगर यकीन नहीं आता तो ये लो, एक आम हाथ में पकड़ कर देख लो ना। ये कहकर रमेश ने एक अच्छा आम गोपाल के हाथ में दे दिया, और जब गोपाल ने वो आम लिया तो उसे समझ आ गया कि आज के आम वाकई अच्छे हैं। लेकिन रमेश ने जो चालाकी से सिर्फ एक अच्छा आम उसे दिया था ताकि वो जांच सके, ये बात गोपाल को बिल्कुल समझ नहीं आई।
نہیں اصل میں منا کے آم کافی اچھے ہیں، خوشبو بھی اچھی آ رہی ہے۔ کاکی 2 کلو دوں یا 4 کلو؟ نہیں صرف 2 کلو ہی دو۔ हाँ, मेरा भी अच्छा नहीं था। ہم اب تم سے آم نہیں خریدیں گے۔ نہیں ایسا کیسے ہو سکتا ہے؟ میں نے تو اچھے ہی آم دیے تھے۔ تو کیا ہم جھوٹ بول رہے ہیں؟ ویسے بھی تم نے زیادہ پیسے لیے اور اوپر سے خراب آم بھی دیے۔ ہاں بالکل ٹھیک کہا، گھر لے جا کر جب بھی آم کاٹتے ہیں اس میں کیڑے ہی نکلتے ہیں، زیادہ سے زیادہ 5-6 آم ہی اچھے ہوں گے۔ ارے بھائی، اگر آم کے اندر کیڑا ہو تو میں کیا کر سکتا ہوں؟ تم کیا کر سکتے ہو کا مطلب یہ ہے کہ تم نے جان بوجھ کر خراب آم ہمیں بیچے ہیں۔ نہیں، اس طرح لوگوں کے ساتھ نہیں چلے گا، اس کا کوئی نہ کوئی حل نکالنا ہی ہوگا۔ ہاں بالکل صحیح کہا۔ ایک کام کرو، آس پاس سب کو بلا لو۔ ارے رمیز بھائی، آپ اس طرح لوگوں کے ساتھ اپنا کاروبار چلا رہے ہیں؟ آپ نے کل کہا تھا کہ سارے آم اچھے ہوں گے، لیکن ان آموں میں سے آدھے سے زیادہ خراب نکلے۔ ہمارے پیسے واپس کرو۔ ہمارے پیسے واپس کرو؟ ہاں ہمارے پیسے واپس کرو۔ پیسے دو ورنہ سب مل کر پکڑو اور مارو۔ نہیں میں نے کچھ نہیں کیا۔ تم اب بھی جھوٹ بول رہے ہو۔ آئیے میڈم صاحب آئیے، میں نے آپ کو آنے کے لیے کہا تھا۔ ارے رمیش، سب کہہ رہے ہیں کہ تم خراب چیزیں دے رہے ہو۔ نہیں بابو، میرا مطلب ہے میں کیوں خراب چیز دوں گا؟ آپ ہی بتائیں، اس میں میرا کیا فائدہ؟ تو کیا ہم سب جھوٹ بول رہے ہیں؟ بچہ، ابھی پتا چل جائے گا کہ کون سچ بول رہا ہے اور کون جھوٹ۔ یہ گوپال، اس کی دکان کے سارے آم دیکھو اور اچھے برے الگ کر دو۔ ٹھیک ہے مڈل صاحب۔ نہیں یہ نہیں ہو سکتا۔ کیوں نہیں ہو سکتا؟ تو پھر ضرور وہ لوگ ٹھیک ہی کہہ رہے ہیں۔ کیا مطلب؟ کوئی مطلب نہیں۔ گوپال، میں نے تمہیں کیا کہا تھا؟ یہ دیکھیں مڈل صاحب، آدھے آم خراب ہیں۔ تو پھر اتنے دن سب کو دھوکہ دیتا رہا ہے رمیز، اب کیوں چپ ہے؟ کیا رمیز دا، آپ کچھ تو بولو۔ مڈل صاحب، رمیش نے جو کیا ہے اس کے لیے اسے ہرجانہ دینا ہوگا اور اسے سزا بھی دینی ہوگی۔ سب لوگ سنو، جب تک رمیش ایمانداری سے کاروبار نہیں کرتا تب تک کوئی بھی رمیش سے کچھ نہیں خریدے گا، اور رمیش جتنے پیسے تو نے لوگوں کو دھوکہ دے کر کمائے ہیں وہ سب واپس کرے گا۔ یہی تیری سزا ہوگی۔ نہیں مڈل صاحب، اتنی بڑی سزا نہ دے مجھے، مجھ سے بہت بڑی غلطی ہو گئی ہے۔ تو نے جو غلطی کی ہے اس کے بدلے تیرے ساتھ یہی ہوگا، اور ہاں، یہ میرا آخری فیصلہ ہے۔ آپ نے بالکل ٹھیک کہا مڈل صاحب۔ میں سب کچھ کھو بیٹھا ہوں۔ میں کہہ رہا تھا رمیش، چالاکی سے وقتی فائدہ تو ہوتا ہے لیکن وہ زیادہ دیر نہیں چلتا۔ ہاں دوست، میں اپنی غلطی سمجھ گیا ہوں۔ دیکھ، جو ہونا تھا ہو گیا، اب اگر ہو سکے تو ایمانداری سے کاروبار کر۔ میں نے تو تمہیں پہلے ہی کہا تھا کہ ایمانداری کے بغیر کوئی کاروبار نہیں چلتا۔ ہاں میں نے غلطی کی ہے، اب کیا کروں؟ سب سے معافی مانگو اور نئے سرے سے کاروبار شروع کرو۔ ہاں بالکل ٹھیک کہا، میں کل ہی سب سے معافی مانگوں گا۔ سب لوگ سنیں، میں نے غلطی کی ہے، میں نے سب کو دھوکہ دیا ہے، مجھے معاف کر دیں، اور میں وعدہ کرتا ہوں کہ اب سے میں ایمانداری سے کاروبار کروں گا۔ ٹھیک ہے، اگر واقعی تم بدل گئے ہو تو ہم تمہیں ایک موقع دیں گے۔ یہ تو مورل صاحب نے پچھلے دن ہی کہہ دیا تھا۔ دیکھو، آج سے میں صرف اچھی چیزیں بیچوں گا، کم قیمت میں صحیح چیزیں۔
फिर से धोखा तो नहीं दोगे? नहीं भाई, इस बार सच कह रहा हूँ। मैंने एक बार तुम्हारा एतमाद खो दिया था, इसलिए आज तुम्हारा एतमाद वापस पाने के लिए मैं खुद अपने हाथ से तुम सबको आम खिलाऊंगा। हाँ, इस बार तो वाकई सब कुछ अच्छा है। वाह, आम तो वाकई बहुत मीठा है। रमेश, इसी तरह ईमानदारी से कारोबार करते रहो, देखना सब कुछ अच्छा होगा। चालाकी से कुछ दिन फायदा तो उठाया जा सकता है, लेकिन आखिरकार सच के सामने हार माननी ही पड़ती है। अगर आपको हमारे चैनल की कहानियाँ पसंद आए तो जरूर लाइक, शेयर और कमेंट करना ना भूलें। और जो लोग अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं वो जरूर सब्सक्राइब कर लें। शुक्रिया।